बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 27 मार्च 2022 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ इस कुरानी आयत के तर्जुमे से किया जा रहा है। सूरह इब्राहीम में इरशाद बारी ताला है, और अल्लाह को इन कामों से हरगिज़ बेखबर ना समझना जो जालिम अंजाम दे रहे हैं। बस वो इन जालिमों को फ़कत इस दिन के लिए मोहलत दे रहा है जिसमें खौफ के मारे आंखें फटी रह जाएंगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन कुरानी आयात को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में बहुत अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। जद्दा से ताज़ा तरीन अपडेट आई है कि अरामको की तनसीबात पर हमलों के नतीजे में ऑयल टैंकों में लगने वाली आग पर गुज़िश्ता 19 घंटों से काबू पाने की कोशिशें जारी हैं। पहले जो सरकारी ज़राए से इतलात आई थीं कि किसी हद तक इस आग पर काबू पा लिया गया है, सऊदी अरब के सरकारी ज़राए से मज़ीद जो ताज़ा तरीन अपडेट जारी की गई है कि शहरी दफा की टीमों ने आग को मज़ीद फैलने से रोक लिया है, यानी महदूद कर लिया है। ताहम मुकम्मल आग बुझाने की कार्रवाइयाँ अभी भी जारी हैं। इस बारे में जद्दा पर एक बड़ा हमला होने के बावजूद शहर में ज़िंदगी रवां दवां है और लोगों के मामूलात में कोई खलल नहीं पड़ा है। कल जब मैंने आप तमाम भाइयों को इस बारे में तफसीलात शेयर की थी तो कुछ भाइयों ने कहा कि वो इस अरामको के मुतल्लिका इलाके के करीबी रहते हैं, आग अभी भी लगी हुई है, तो आपकी ये इतलात बिल्कुल दुरुस्त हैं। सऊदी अरब के अहम तरीन ज़राए से मज़ीद जो इतलात आई हैं कि अरामको तनसीबात पर जो हमले किए गए थे, इसकी वजह से 2 बड़े ऑयल टैंकर में आग लग गई, जिससे उठने वाला धुआं दूर दूर से नज़र आ रहा है। सऊदी महकमे पासपोर्ट जवाज़ात से बहुत सारे गैर मुल्की अफराद ने कहा कि इन्हें इनकी कंपनियों ने अकामा ना बनाकर बड़ी मुश्किलात में दो चार कर रखा था। फिर सिक्योरिटी इदारों ने कार्रवाई करते हुए इन्हें गिरफ़्तार किया और सऊदी अरब से डिपोर्ट किया गया। इनका कोई कसूर नहीं था। मुतल्लिका कंपनियां अभी भी सऊदी अरब में काम कर रही हैं और इनके वाजिबात भी अभी तक अदा नहीं किए। वो सऊदी अरब में क्या दूसरे वीज़े पर आ सकते हैं और वो चाहते हैं कि सऊदी अरब में आकर अपने वाजिबात जो कि लाखों रियाल बनते हैं वो इन कंपनियों से निकलवा सकें। सऊदी महकमे पासपोर्ट ने जो इस बारे में जवाब दिया है वो तमाम गैर मुल्की अफराद के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत रखता है। सऊदी महकमा पासपोर्ट जवाज़ात ने गैर मुल्की अफराद से कहा कि वो तमाम गैर मुल्की अफराद जो सऊदी अरब से डिपोर्ट किए जाते हैं उन्हें ताहयात यानी पूरी ज़िंदगी सऊदी अरब में वर्क वीज़े पर आने के लिए मना कर दिया जाता है। वो सिर्फ़ उम्रे और हज वीज़े पर सऊदी अरब में आ सकते हैं। अगर इनके वाजिबात किसी कंपनी के लिहाज से अभी भी अदा नहीं हुए तो इन्हें सऊदी अरब के जो सफारतखाने इनके मुल्कों में मौजूद हैं वहाँ दरख्वास्त देनी होगी। ये सफारतखाने तमाम तर तहकीकात के बाद इनके वाजिबात इन कंपनियों से दिलवाने के भी पाबंद हैं। याद रखें, मैं पिछले कई दिनों से आप तमाम भाइयों को इस बारे में इतला देता आया हूँ कि गैर मुल्की अफराद के जो भी वाजिबात हैं, अगर आप अपने मुल्कों में रहते हुए सऊदी अरब के मुतल्लिका सफारतखाने से रब्ता करेंगे तो इंशाल्लाह आपको इस बारे में इब्तदाई लेवल पर कुछ मुश्किलात नज़र आएंगी, मगर जब आप बाकायदा इस केस को जीत जाएंगे जो आप कंपनी के ख़िलाफ़ करेंगे तो आपको आपका हक़ मिलते ही बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। लिहाजा इंतज़ार करने के साथ साथ आप मज़ीद अपनी कोशिशें जारी रखें, इंशाल्लाह आपको इंसाफ ज़रूर मिलेगा। सऊदी अरब के पड़ोसी मुल्क मुत्तहिदा अरब अमारात से एक अहम खबर आई है। अबू धाबी पुलिस ने 4,60,000 दरहम चोरी करने वाले एशियाई गिरोह को गिरफ्तार कर लिया है। वारदात के 24 घंटों के अंदर अंदर तमाम गिरफ्तारियां अमल में आई हैं। अबू धाबी पुलिस ने कहा कि वारदात इंतहाई माहराना तरीके से की गई। मुतासरीन के पास वारदात करने वालों के खिलाफ कोई सबूत नहीं था।
انہیں معلوم نہیں تھا کہ واردات کرنے والے کون ہیں اور کہاں سے آئے اور کہاں چلے گئے۔ پولیس نے مصنوعی ذہانت والی ٹیکنالوجی کی مدد سے نہ صرف واردات کرنے والوں کی نشاندہی کر لی اور انہیں گرفتار بھی کر لیا، بلکہ ان کے پاس جتنا بھی سامان تھا وہ بھی برآمد کر لیا ہے۔ اس اہم ترین کامیابی پر حقیقتاً متحدہ عرب امارات کے سیکیورٹی اداروں کو ہم مبارکباد دیتے ہیں۔ ابوظہبی پولیس کے تحت جرائم کا سراغ لگانے والے اداروں کی جانب سے کہا گیا کہ ہماری پولیس جامع حکمت عملی کے تحت کام کرتی ہے۔ وارداتوں کے خلاف ملنے والی شکایت کا فوری نوٹس لیا جاتا ہے اور کارروائی انتہائی پیشہ ورانہ انداز سے آگے بڑھائی جاتی ہے۔ 4,60,000 درہم کی چوری ایک بہت بڑی رقم ہے۔ مزید یہ کہ 24 گھنٹوں میں ان تمام افراد کی گرفتاری ہو جانا یہ اس سے بھی بڑا کارنامہ ہے، کیونکہ اس پوری کارروائی میں جو مجرم تھے انہوں نے کوئی ثبوت نہیں چھوڑا تھا۔ اس کے باوجود پولیس بڑی کامیابی سے انہیں گرفتار کرنے کے لحاظ سے اقدامات کرتے ہوئے ان تک پہنچنے میں کامیاب ہو چکی ہے۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں کی جانب سے یمن میں حوثی باغیوں کے خلاف کافی کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ عرب اتحاد نے حوثیوں کو السیف الحدیدیہ بندرگاہ اور صنعاء ایئرپورٹ خالی کرنے کے لیے 3 گھنٹے کی مہلت جاری کی ہے۔ عرب اتحاد کے ترجمان کی جانب سے کہا گیا کہ حوثی باغیوں کی جانب سے بندرگاہوں اور ایئرپورٹ پر جو بڑے اسلحے کے ڈپو قائم کیے گئے ہیں یہ شہری تنصیبات کے لیے کسی بھی لیول پر مناسب نہیں ہیں۔ عرب اتحاد کے ترجمان کی جانب سے مزید کہا گیا کہ شہریوں جو کہ یمنی شہریوں کے لحاظ سے بات کی جا رہی ہے انہیں صنعاء ایئرپورٹ اور الحدیدیہ بندرگاہ سے اسلحہ ڈپو اور حوثیوں کے ٹھکانوں سے دور رہنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں نے کئی کشتیاں جو کہ سعودی عرب پر حملہ کرنے کے لیے استعمال ہو رہی تھیں انہیں ناکام بنا دیا ہے اور تباہ کر دیا ہے۔ مزید جو اطلاعات آ رہی ہیں کہ کشتیوں کی تیاری اور انہیں لانچ کرنے کے لیے موجود کئی ماہرین بھی جاں بحق ہوئے ہیں۔ سعودی محکمہ تفریحات کے سربراہ ترکی الشیخ نے قرأت اور اذان کے مقابلوں کی تاریخوں کا اعلان کر دیا ہے۔ کلام کی خوشبو کے عنوان سے قرأت اور اذان سے متعلقہ اہم ترین مقابلے پوری دنیا کے لحاظ سے مختلف اسلامی ممالک اور غیر مسلم ممالک سے بھی بہت سارے قاری حضرات اس بڑے مقابلے میں شرکت کے لیے سعودی عرب میں آتے ہیں۔ 40,000 سے زائد مؤذن اور قاری پروگرام میں حصے کے لیے درخواستیں دے چکے ہیں اور مکمل چھان بین کے بعد 36 کے قریب افراد کو باقاعدہ فائنلائز کیا گیا ہے۔ سعودی محکمہ تفریحات کے سربراہ نے بتایا سعودی عرب کے سرکاری ٹی وی چینلز پر اور دیگر ذرائع ابلاغ سے ان تمام مقابلوں کو باقاعدہ براہ راست لیول پر نشر کیا جائے گا۔ سعودی عرب کے اہم ذرائع سے جو اطلاعات آئی ہیں کہ 12 ملین ریال کے انعامات بھی ان اہم مقابلوں میں دیے جائیں گے۔ سعودی عرب کے علاوہ دنیا کے دیگر ممالک سے باقاعدہ قاری حضرات سعودی عرب پہنچنا شروع ہو گئے ہیں، کیونکہ رمضان المبارک کے ابتدائی ایام میں یہ مقابلے سعودی عرب میں منعقد ہوں گے۔ سعودی محکمہ موسمیات کی جانب سے اطلاعات شیئر کی گئی ہیں کہ سعودی عرب کے مختلف علاقوں میں سردی کی لہر ابھی بھی جاری ہے، جہاں طریف میں ہفتے اور اتوار یعنی آج کے روز ٹیمپریچر میں مزید کمی ہوگی۔ سعودی محکمہ موسمیات کی جانب سے کہا گیا کہ طریف میں 7 سینٹی گریڈ جانے کی توقع ہے، جبکہ شرورہ میں 37 سینٹی گریڈ ریکارڈ پر آئے گا۔ سعودی محکمہ موسمیات کی جانب سے کہا گیا کہ سردی کی لہر کے ساتھ متعدد علاقوں میں بادل چھائے رہیں گے۔ مکہ المکرمہ، مدینہ منورہ، تبوک اور ساحلی علاقوں میں تیز ہوائیں چلیں گی، جس کی بنا پر گرد و غبار اٹھ رہا ہے۔